फील्ड मार्शल और एयर चीफ ने रहम किया, वरना भारत के सारे जहाज गिरा देते। पीपल्स पार्टी ने फौज का ऐसा चीफ बनाया जिसने भारत को मुंहतोड़ जवाब दिया। मोदी 4 दिन तक अपनी टांगों पर खड़ा ना हो सका। सदर आसिफ अली जरदारी का घड़ी खुदा बख्श में शहीद बेनजीर भुट्टो की बरसी पर खिताब। कहा, मोदी को पता चल गया ये मजाक और खेल नहीं, पाकिस्तान दिफा करना जानता है। मोदी हमारे आर्मी चीफ, एयरफोर्स चीफ और वज़ीर आज़म जैसा दिल गुर्दा कहां से लाएगा। सदर जरदारी ने कहा, एक बेवकूफ ने 4.5 साल में सारी दुनिया से पाकिस्तान के ताल्लुकात खराब करा दिए, मैशत तबाह कर दी। हमने दोबारा दुनिया से ताल्लुकात ठीक किए। फील्ड मार्शल साथ साथ रहे। ट्रंप भी कहता है फील्ड मार्शल। आज के दिन पीपल्स पार्टी ने पाकिस्तान खप्पे कहकर मुल्क बचाया। जब भी मैं जेलों में गया, कारकुनों को यह नहीं कहा कि बाहर निकलो। मुल्क में कुछ मसाइल हैं जो आहिस्ता आहिस्ता ठीक कर रहे हैं। सियासी इंतहा पसंदी छोड़नी होगी। हमने जुल्म बर्दाश्त किए, लेकिन सियासी इंतहा पसंदी की तरफ नहीं गए। मुल्क की सलामती को दाव पर नहीं लगाया। 9 मई जैसे हमले इदारों को गालियां सियासत के दायरे में नहीं आती। सियासत को वापस सियासत के दायरे में लाना होगा। आज नहीं तो कल मफाहमत की जरूरत होगी। सियासी क़ुव्वतों को सियासी रास्ता निकालना पड़ेगा। मुआशी बहरान से निकलने के लिए सियासी बहरान से निकलना जरूरी है। शहीद बेनजीर भुट्टो ने अपना आखिरी पैगाम मफाहमत कर दिया। मफाहमत का बादशाह आसिफ जरदारी ही मुल्क को इस सूरत-ए-हाल से निकाल सकता है। बिलावल भुट्टो का शहीद बेनजीर भुट्टो की बरसी पर खिताब। पीस एनफोर्समेंट का लफ्ज़ यूज़ नहीं किया कभी, वहाँ भी यहाँ भी, मीटिंग्स में भी, इस्तांबुल में भी और न्यूयॉर्क में भी। आई हैव मेड इट वेरी एम्पली क्लियर, पाकिस्तान विल बी हैप्पी टू जॉइन इफ द मैंडेट इज नॉट पीस एनफोर्समेंट एंड डिसआर्मिंग, डीवेपनाइजिंग हमास। पाकिस्तान गजा में हमास को गैर मुसल्लह करने की कोशिश का हिस्सा नहीं बनेगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने वाज़ेह कर दिया। कहा, 20 से ज़ायद ममालिक तैयार हैं, वो बेशक हमास को गैर मुसल्लह करें, हम ऐसे काम नहीं करेंगे। गजा में फौज भेजने के फैसले से मुतालिक किसी खबर की तस्दीक नहीं कर सकता। गजा इंटरनेशनल स्टेबलाइजेशन फोर्स पर सिविल मिलिट्री क़यादत में बहुत क्लियरिटी, क़याम अमन के लिए इस फोर्स का हिस्सा बनेंगे। नायब वज़ीर आज़म ने कहा, मुत्तहिदा अरब अमारात जनवरी में $2 अरब के रोल ओवर के लिए तैयार हैं। अमाराती सदर के दौरे के दौरान दो तरफा तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन पर बात की। तिजारती और सरमायाकारी मुआहिदों पर दस्तखत किए गए। वज़ीर आज़म का शहीद बेनजीर भुट्टो को ज़बरदस्त खराज अक़ीदत। कहा, बेनजीर भुट्टो ने जमहूरियत, अवामी हकूक़ और विफाक के इस्तेहकाम के लिए बेमिसाल जिद्दोजहद की। पाकिस्तान को पुरअमन, तरक्की पसंद और जमहूरी रियासत बनाने के लिए किरदार अदा किया। इनकी कुर्बानियाँ और खिदमात कौम के लिए मशाल राह हैं। मुल्क कौम के लिए इनकी खिदमात को हमेशा याद रखा जाएगा। गवर्नर सिंध कामरान चौधरी ने कहा, शहीद बेनजीर भुट्टो ने आइन, जमहूरियत और अवाम के हकूक़ की हिफाजत के लिए जिंदगी वक्त की। पीपल्स पार्टी का और मुस्लिम लीग नून का लंबी इनिंग खेलने का इरादा है। पाकिस्तान की तारीख में जो उनको सहूलियात मिली हैं वो शायद ही कभी किसी को मिली। बानी पीटीआई को जेल में वो सहूलतें मिल रही हैं जो किसी और को दस्तयाब नहीं। स्पीकर कौमी असम्बली आसादी की घड़ी खुदा बख्श में मीडिया से गुफ्तगू। कहा, लंबी इनिंग्स खेलने का इरादा है जिसमें पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम करेंगे। 28वीं तरमीम के बारे में कोई इतला है, ना ही कोई बहस हुई। सेनेटर राना सनाउल्लाह ने कहा, जमहूरियत डायलॉग से आगे बढ़ती है, डेडलॉक से नहीं। बानी पीटीआई डायलॉग पर यकीन नहीं रखते। हयात सादिक की सरबराही में लीगी वक्त की नुडेरो में सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी से मुलाकात। शहीद बेनजीर भुट्टो के दरजात बुलंदी की दुआ। मुज़ाकरात किसके साथ? क्या इंतशारियों से डायलॉग करें? गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का सवाल। कहा, बानी पीटीआई हमेशा इंतशार की तरफ गए, मुज़ाकरात की तरफ नहीं। कि तमाम मुजरमों के अहले खाना सड़कों पर आ जाएं तो फिर उनसे भी मुज़ाकरात होंगे। वज़ीर आला सिंध ने कहा, पीटीआई को चाहिए अपोजिशन का किरदार अदा करे। मुल्क को बुरा भला कहने वालों की मजम्मत करता हूं। पीटीआई का बरतानिया में एहतजाज के दौरान खातून की तकरीर से लाताल्लुकी का इज़हार।
تحریک انصاف کا کہنا ہے بیان دینے والی خاتون پارٹی کی عہدیدار نہیں، غیر مہذب زبان کی اصولی طور پر مخالفت کرتی ہیں۔ خاتون کے خیالات، زبان، طرز گفتگو پارٹی کے موقف کی عکاسی نہیں کرتے۔ وفاقی حکومت نے یوٹیوبر عادل راجہ کا نام کالعدم اشخاص کی فہرست میں شامل کر دیا۔ انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت عادل راجہ کا نام فورتھ شیڈول میں شامل کیا گیا۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ عادل راجہ پاکستان کی سالمیت، امن عامہ کے خلاف سرگرمیوں میں ملوث رہا۔ یوٹیوبر عادل راجہ آن لائن پلیٹ فارم پر ریاست مخالف بیانی کو فروغ دے رہا تھا۔ خیبر پختونخوا کے وزراء نے جو زبان استعمال کی، ہمارا ظرف ہے، یہ پنجاب میں موجود ہے اور اب بھی ہم ان سے مہمانوں کی طرح پیش آ رہے ہیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب ازما بخاری کہتی ہیں، چکری ریسٹ ایریا میں جو زبان استعمال ہوئی، میرے پاس سب سے مہذب اور معتاد لفظ جنگلی تھا۔ ان کی گندی گفتگو سے ان کی تربیت پر سوال اٹھتا ہے۔ لاہور میں احتجاج کرنے پر پی ٹی آئی کارکنوں کے خلاف 2 مقدمات درج، 35 نامعلوم کارکن نامزد۔ پی ٹی آئی کارکنوں نے روڈ بلاک کر کے حکومت مخالف نعرے لگائے۔ ایف آئی آر کا متن، پولیس کا کہنا ہے حکومت مخالف نعرے بازی کرنے والے 16 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ جدہ سے ملتان آنے والی فلائٹ کی 2 فضائی میزبان آپس میں لڑ پڑیں۔ جدہ انٹرنیشنل ڈپارچر لاؤنج میں پی آئی اے کے فضائی میزبانوں کی لڑائی کی ویڈیو وائرل۔ پی آئی اے انتظامیہ نے واقعے کا نوٹس لیا۔ ترجمان پی آئی اے کا کہنا ہے دونوں کو معطل کر دیا گیا۔ واقعہ 23 دسمبر کو جدہ ایئرپورٹ پر پیش آیا تھا۔ کراچی میں تمام عقائدوں کے لوگ موجود ہیں۔ کراچی بھیک نہیں اپنا حصہ مانگ رہا ہے۔ کراچی کو اس کے حصے کی فراہمی میں حائل رکاوٹوں کو دور کیا جائے۔ ایم کیو ایم اور اس کا گورنر مسلح افواج کے شانہ بشانہ کریں۔ کراچی ایک ایمرجنسی کی صورتحال سے گزر رہا ہے۔ ہم نے کہا تھا کہ ووٹرز کو نالیوں اور گلیوں کا مسئلہ درپیش ہے۔ ایسی صورتحال میں بڑے پروجیکٹ کیسے چل پائیں گے؟ حکومت سندھ وفاقی حکومت سے مدد لینے میں رکاوٹ ڈال رہی ہے۔ کامران ٹسوری اور خالد مقبول صدیقی کا پریس کانفرنس سے خطاب۔ پاکستان نیول اکیڈمی میں 124ویں مڈ شپ مین اور 32ویں شارٹ سروس کمیشن کورس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ۔ کمانڈر رائل بحرین نیول فورس ریئر ایڈمرل احمد محمد ابراہیم البن علی کی بطور مہمان خصوصی شرکت پریڈ کا معائنہ کیا۔ خطاب میں کہا پاکستان نیول اکیڈمی بہترین پیشہ ورانہ تربیت فراہم کرتی ہے۔ میں بھی اس اکیڈمی سے فارغ التحصیل ہوں۔ کیڈٹس اپنی بہترین صلاحیتوں سے ملک و قوم کو فائدہ پہنچائیں۔ ہم پاکستان کے ساتھ اسلامی اخوت کے رشتے میں بندھے ہیں۔ بحرین پاکستان سے تعلقات کو بہت اہمیت دیتا ہے۔ پاک بحرین دوستی ہمیشہ قائم رہے گی۔ سیکیورٹی فورسز کا پنجگور میں انٹیلیجنس بیس آپریشن فائرنگ کے تبادلے میں 4 خوارج ہلاک۔ آئی ایس پی آر کے مطابق ہلاک خوارج سے ہتھیار اور دھماکہ خیز مواد برآمد ہوا۔ وزیر اعظم اور وزیر داخلہ محسن نقوی کا کامیاب آپریشن پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین۔ کہا سیکیورٹی فورسز کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں پر ناز ہے۔ خارجیوں کے خاتمے کے لیے قوم سیکیورٹی فورسز کے شانہ بشانہ کھڑی۔